बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान आज अपनी अवामी जलसा मुहिम का आगाज़ करने जा रहे हैं और ये पेशावर से आगाज़ हो रहा है। पेशावर वैसे भी आपको पता है आजकल पाकिस्तानी सियासत में बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। उसकी कई सारी वजूहात हैं। पहली सबसे बड़ी वजह तो ये है कि वहाँ पर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऐसी हुकूमत मौजूद है जिसे किसी किस्म का कोई ख़तरा मौजूद नहीं इस वक्त तक, और उसके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद की कोशिश भी नाकाम हो चुकी है। और PTI का गढ़ भी इस वक्त पेशावर को ही समझा जाता है, और पेशावर वैसे भी इसके अलावा भी आपको पता ही है अहमियत का हामिल क्यों है। वहाँ से आज एक अवामी जलसा, जो बड़ा जलसा आज होने जा रहा है, इमरान ख़ान वो जलसा करेंगे, और कहा जा रहा है तकरीबन 3 लाख से 4 लाख लोगों का ये ग्राउंड है। उसके अलावा ऊपर रिंग रोड है, और रिंग रोड पर भी अगर बड़ी आवाम की तादाद आ सकती है। अगर वहाँ से भी आवाम को अगर जगह ना मिले जलसा गाह में पहुँचने के लिए, आवाम इतनी ज़्यादा हो जाए तो वो ऊपर रिंग रोड भी बंद कर दिया जाएगा। और जो कि अमूमन आपको पता है कि पेशावर का रिंग रोड, जब मोटरवे से आप रिंग रोड पर आते हैं तो ट्रैफिक का फ़्लो ज़्यादा हो तो अक्सर बंद कर दिया जाता है, धुंध वगैरह में भी बंद कर दिया जाता है। तो उसको आज भी जब इशा के बाद अवाम का रुझान देखा जाएगा, और उसके बाद अगर बहुत ज़्यादा रश हो जाता है तो एक अवाम की एक बड़ी तादाद ऊपर रिंग रोड पर भी मौजूद होगी। तो ऐसा अगर हो जाता है कि ऊपर भी अवाम रिंग रोड पर भी खड़ी हो जाती है तो यकीनन ये बहुत बड़ा जलसा होगा। इस जलसा करने का मकसद क्या है, और क्या इससे कोई मैसेज किसको देना है, और कितना कारगर ये जलसा साबित होगा। हाल अभी तक इंतज़ामात तमाम तर मुकम्मल कर लिए गए हैं। वज़ीर आला KP भी वहाँ पर आज गए, साबिक़ गवर्नर शाह फरमान भी वहाँ पर गए, तमाम इंतज़ामात का इन्होंने जायज़ा भी लिया, और 12 बजे ये दोपहर को गए थे। और उसके बाद आज इशा के बाद से अवाम आना शुरू हो जाएगी, और रात गए तक ये अवामी शो किया जाएगा, जिसमें इमरान ख़ान खिताब भी करेंगे और बताएंगे कि इस मुल्क में उनके साथ कुछ लोग कहते थे कि वो पूछते थे, अवाम से पूछते थे मुझे क्यों निकाला। वहाँ पर इमरान ख़ान अपने इस जलसे में अवाम को बताएंगे कि उसे क्यों निकाला गया। वो पूछेंगे नहीं बल्कि बताएंगे। और उसके बाद ये अब जो कहानी शुरू हो गई है, ये मौत या आज़ादी वाला मामला है। इमरान ख़ान बारहा कह चुके हैं कि अब उनको इस मकसद के लिए अगर मौत भी आ जाए तो वो कबूल करने के लिए तैयार हैं। और शेख रशीद भी इस चीज़ का बारहा कह चुके हैं। शेख रशीद ने आज भी पेशावर के अंदर वो मौजूद थे और वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि एक तो जून तक इलेक्शन हो रहे हैं, और दूसरा जिस बात की उन्होंने पेशन गोई की वो कहा कि इमरान ख़ान की जान को बहुत ज़्यादा ख़तरा है। इमरान ख़ान के लिए ये अवामी मुहिम जो है ये ऐसा बंदा इस वक्त कर सकता है जिसके अंदर हौसला हो और जिसे पता हो कि उसे किसी वक्त भी मौत आ सकती है, और वो इसको गले लगाने के लिए भी तैयार हो। क्योंकि अवाम के अंदर ऐसे हालात के अंदर जाना, जबकि आपको बहुत ज़्यादा ज़िंदगी का ख़तरा हो, तो आपको पता है कि कोई इंसान रिस्क नहीं लेता, लेकिन इसके बावजूद भी अगर कोई पहुंचता है अवाम के अंदर और समझता है कि अवाम ही उसकी ताकत है, कोई गैर मुल्की किसी किस्म का प्रोपेगेंडा करके इमरान ख़ान को नहीं निकाला जा सकता। वो अवाम के साथ है, अवाम उसके साथ है। इस तरह ये प्रोपेगेंडा फेल किया जा सकता है। और इलेक्शन के हवाले से कुछ लोग कह रहे हैं कि और एक आर्मी के ख़िलाफ़ भी जो मुहिम चल रही है, प्रोपेगेंडा मुहिम, उस पर भी कुछ लोगों की गिरफ़्तारियां हो रही हैं। उसमें बहुत सारे अकाउंट्स ऐसे भी सामने आए हैं जो कि बैरून मुल्क से ऑपरेट कर रहे हैं। बेसिकली होता क्या है, हमारे मुल्क के अंदर बहुत सारे जो भारत है और यूरोप के अंदर बहुत सारी ऐसी कंपनियां बैठी हुई हैं जिनके पास बेतहाशा अकाउंट्स हैं। और वो अकाउंट्स क्या करते हैं, जब देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह तहरीक लब्बैक का मामला है, तहरीक लब्बैक जब भी कोई ट्रेंड बनाना चाहती है तो वो तमाम जो कि अननोन अकाउंट्स होते हैं जिनका किसी को कोई मालूम नहीं, वो जब उनको ट्रेस आउट किया जाता है तो उनकी लोकेशन इंडिया और बहुत सारे दूसरे ममालिक निकलते हैं। वो पाकिस्तान के अंदर इस तरह की साजिश को फैलाने के अंदर एक अहम किरदार अदा करते हैं। हालांकि अवाम का इस वक्त सबसे बड़ा इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का एक ऐसा ट्रेंड ट्विटर पर चल रहा है जिसको आज 5 दिन होने वाले हैं तकरीबन, और 5 दिन से मिलियंस में उस पर ट्वीट की जा चुकी हैं, और लोग अपने गम
غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں۔ ایسے میں بہت سارے ایسے پاکستان کے آرمی چیف کے خلاف جو ٹرینڈ چلائے جا رہے ہیں اس میں پی ٹی آئی کے لوگوں کو الزام لگایا جا رہا ہے، لیکن اس میں بہت سارے اور لوگ بھی اس میں شامل ہو چکے ہیں جو کہ اس ملک کے اندر انارکی چاہتے ہیں، جو کہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر اس طرح کی فساد برپا ہو جائے اور لوگوں کو اس طرح پکڑ دھکڑ کے یہ ایک ماحول بنا دیا جائے۔ وہ اس طرح کی ٹویٹس زیادہ جو ریجڈ قسم کی ٹویٹس کر رہے ہیں وہ ایسے لوگ کر رہے ہیں۔ اس لیے جو پارٹی پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں عمران خان اور پارٹی کے جو ان کے سٹاف افسر ہیں جن کو آج ہی تعینات کیا گیا سٹاف افسر شہباز گل، ان کی طرف سے واضح پیغام دیا گیا ہے کہ کسی قسم کے بھی ادارے کے خلاف یا کسی شخص کے خلاف اس طرح کی مہم کا حصہ نہ بنا جائے، ان کے خلاف اس طرح کے پروپیگنڈے کا حصہ نہ بنا جائے، بلکہ وہ ان تمام اداروں کی عزت کرتے ہیں۔ اگر کسی کا جذباتی ایموشنل وے میں اس طرح کر دیتا ہے تو وہ شاید حقائق سے بھی واقف نہیں ہے، وہ اس کو آنے والے دنوں میں حقائق معلوم ہو جائیں گے۔ اور تھوڑا سا جو نئی حکومت پرانے پاکستان میں ہم لینڈ کر چکے ہیں اس کا بھی بتا دیتے ہیں کہ دو دنوں میں انہوں نے کیا کیا ہے۔ ایک تو پہلے دن ہی انہوں نے چینی کی قیمت 9 روپے بڑھا دی، اس کے بعد ایک سفارتی پاسپورٹ جو کہ اس وقت مفرور ہے ملک سے، ایک ایسے شخص اس کو سفارتی پاسپورٹ جاری کرنے کا کہا گیا جو کہ جیل میں ایک مجرم جو ہے اس نے آنا ہے، اور جیل میں آنے کے لیے اس کو پہلے سفارتی پاسپورٹ دیا جانا ملک کی بہت بڑی ایک توہین ہے۔ اس کے بعد جو میڈیا والوں کو بڑا احساس تھا کہ ان کو وزیر اعظم ہاؤس میں بڑے بڑے ڈنر نہیں دیے جاتے تھے، تو عوام کے پیسے سے مبارک ہو کہ ان کو بھی افطار کی پارٹی مل چکی ہے۔ اور اس کے بعد احساس کفالت پروگرام کا نام پھر سے بے نظیر کر دیا گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے، یہ پہلے دن کے جو کام انہوں نے بڑے بڑے کام سر انجام دے دیے، حالانکہ عوام کو پہلے ہی پتا تھا یہ اس طرح کے کریں گے، لیکن پھر بھی عوام سمجھتی تھی کہ شاید یہ بدل گئے ہوں، تو اس سے آپ کو صاف ظاہر ہو جائے گا یہ کبھی بھی نہیں بدل سکتے۔ جو عوام کے اندر جس طرح کی عام عوام کے اندر بات موجود ہوگی، ان کو ذرا بھی شرم محسوس نہیں ہوتی ویسا کام کرتے ہوئے۔ اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں آپ کو پتا ہے بڑے سارے ایسے افسروں کی بیویاں بھی موجود تھیں جو کہ پیسے لے رہی تھی، اور حالانکہ ان کے شوہر جو ہیں ان کی بڑی ہیوی سیلریز کے پیکج بھی تھے، لیکن اس سے بھی فائدہ اٹھا رہے تھے۔ اور یہ ایک احساس پروگرام ایسا پروگرام تھا جس میں حقیقت میں عوام تک پیسہ پہنچا تھا۔ اور اس کے بعد یو ایس اور انڈیا نے ایک اعلامیہ جاری کیا جس سے پاکستان دہشت گردی میں ملوث ہے اور پاکستان کے اندر سے دہشت گردی ہو رہی ہے۔ اس پر پاکستان کو ڈو مور کرنے کا کہا گیا ہے، جو کہ عمران خان کے دور میں ایک دفعہ بھی نہیں کہا گیا، لیکن آقا کی طرف سے اب حکم آنا شروع ہو گئے کہ ڈو مور جو پہلے کہا جاتا تھا غلاموں کو، دوبارہ سے پھر وہی کہا گیا۔ اور اس پر مزے کی بات ہے، آگے سے شہباز شریف نے آج جو امریکہ کی تعریفیں کی، اچھے تعلقات کی، اور اس طرح کی اس پر کہیں بھی جواب نہیں دیا کہ ڈو مور کا کہا گیا ہے، تو ہم ایک غیرت مند قوم ہے، خوددار قوم ہے۔ ڈو مور ہمارے دہشت گردی میں ہم کسی قسم کے ملوث نہیں، بلکہ ہم متاثرین میں سے ہیں دہشت گردی جہاں پر ہوئی ہے، اور وہاں پر کروانے والا یہی انڈیا ہے جس کے ساتھ یہ کھڑے ہو کے امریکہ ہمیں ڈو مور کا کہہ رہا ہے۔ اور دوسرے دن میں ابھی تک جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں 10 روپے گھی میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے، اور کہیں پر بھی یہ اس وقت شور و ویلا بالکل نہیں کیا جائے گا۔ اور جس طرح پہلے 2800 پولیس اہلکار تعینات کیے گئے تھے جاتی عمرے کا، اب وہ تعداد بڑھا کے کہا جا رہا ہے مبینہ طور پر 3200 کر دی گئی ہے، اور 3200 اہلکار اب ان کو سیکیورٹی دیں گے ان کے گھروں کے ارد گرد، تاکہ ان کو بادشاہت کا احساس ہو کہ پھر سے یہ ایک بادشاہ دوبارہ سے بن گئے ہیں۔ اور اتنے پولیس اہلکار ان کو سلیوٹ مارنے والے ہوں، اتنے زیادہ بنکر وہاں پر موجود ہوں۔ پہلے تقریباً 32 کے لگ بھگ بنکر موجود ہوتے تھے، اور کئی کلومیٹر دور ہی عوام کی چیکنگ شروع ہو جاتی تھی، اور عام عوام کو ایک جگہ آتی تھی پوائنٹ جہاں سے آگے گزرنے بھی نہیں دیا جاتا تھا۔ تو بڑی مشکل سے چھٹکارا عوام نے اس سے حاصل کیا تھا، لوگ خوش تھے، لیکن دوبارہ سے جیسے ہی وہ وزیر اعظم بنے ہیں اس کے بعد سے دوبارہ یہ کام کر دیا گیا ہے۔ اور مبارک ہو قوم کو کہ جو جس پولیس نے ان کے ٹیکس کے پیسے سے ان کی حفاظت کرنی ہے، ان کی حفاظت کرے نہ کرے، لیکن ان کے بادشاہوں کی حفاظت لازمی کرے گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اور پشاور